नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू जहाँ इंसान के बदन के मुख्तलिफ़ हिस्सों के ऊपर असर अंदाज होता है, जैसा मैंने काफ़ी सारी वीडियोज़ के अंदर ये बताया है कि दिमाग के ऊपर जादू किया जाता है और उसके ज़रिए बहुत सारे काम लिए जाते हैं, या इस तरह जादू इंसान के ऊपर मोहब्बत का जादू करके उसको अपनी तरफ मैल करके काम निकलवाए जाते हैं, या किसी दो अफराद को, दो मियाँ बीवी को, बहन भाइयों को, दो दोस्तों को, ख़ानदान को आपस में तकसीम करने का, नफ़रत करने का जादू। ये जादू आपने सुन रखे होंगे, यकीनन आपने वीडियोस देखी होंगी। अगर नहीं देखी तो इसके लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर काफ़ी सारी वीडियोस के मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन आज जिस टॉपिक के ऊपर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, ये टॉपिक है आँखों के ऊपर जादू कैसे होता है और किस तरह होता है, और इसके अलामात क्या हैं, इसका इलाज क्या है। याद रखिएगा कि जादू आँखों के ऊपर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से किया जाता है। एक तो ये है कि जादू आँखों के ऊपर करके अपनी मर्ज़ी की चीज़ें दिखलाना, जैसा कि कुरान मजीद के अंदर भी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में जब फ़िरऔन ने जादूगरों को बुलाया था तो उन्होंने रस्सियाँ फेंकना शुरू कर दी और वो लोगों को सांप नज़र आते थे। हकीकत में वो रस्सियाँ थीं, गोया आँखों के ऊपर वो एक ऐसा अमल किया हुआ था, आँखों के ऊपर ऐसे कोई जंतर मंतर पड़े हुए थे जिसकी वजह से कि वो लोगों को जो चीज़ दिखलाना चाहते थे वही दिखा रहे थे। दूसरे लफ्ज़ों में इसको हिप्नोटाइज़ भी कहते हैं। हिप्नोटाइज़ की भी कुछ अक़साम ऐसी होती हैं जिसमें अपनी मर्ज़ी का दिखला देना, जैसे हालोग्राफी है। तो इस तरह ये भी एक जादू होता है, जो चीज़ आपके दिमाग में है वही चीज़ अगले बंदे के दिमाग पर जमा देना। मिसाल के तौर पे ऊपर आपके सामने एक ईंट पड़ी है, आप अगले बंदे की आंखों के ऊपर अमल करके अपनी मर्ज़ी की चीज़ ईंट के बजाय उसे ये कमरा दिखा देते हैं, तो उसको ये कमरा नज़र आएगा, मछली नज़र आएगी, जो आप दिखलाना चाहते हैं वही दिखेगा। ये एक जादू होता है। और मार्केट में इसके मिलते जुलते जादू आपको बहुत सारे मिलेंगे। लोग आमिलीन, जादूगर भी इस तरह लोगों को अपनी तरफ मैलान करने के, तस्खीर करने के, मुसख्खर करने के शोबदाबाजियाँ काफ़ी सारी करते रहते हैं, तो लोग उनसे मुतासर हो जाते हैं। फिर नतीजा ये निकलता है कि लोग उनके गुरवीदा बन जाते हैं। हकीकत हाल मुख्तलिफ होती है, मजाज बहुत ज़्यादा होता है। तो खैर, दूसरा जादू इसी टॉपिक से मिलता जुलता एक और जादू होता है जो आँखों के ऊपर जादू करके इंसान को अंधा कर देते हैं। आज हमारी वीडियो का उन्वान भी यही है कि जादू के ज़रिए किसी को अंधा कर आया। पहले सवाल ये होता है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के मुख्तलिफ़ हिफाजत के इंतज़ाम किए हुए हैं, तो क्या शयातीन के लिए, जादूगरों के लिए इतना आसान है कि किसी को अंधा करके रख दें? तो ये सवाल वैसे ऐसा भी है कि कई मरतबा निजी मजालिस के अंदर भी ये बात डिस्कस हुई है। तो मुझसे जिस बंदे ने ये सवाल किया, मैंने उसको ये कहा कि आप ये बताएं, जब हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह तबारक व तआला ने उठाया है तो फिर एक्सीडेंट क्यों होते हैं? फिर किसी को गोली क्यों लग जाती है? फिर कोई बीमार क्यों हो जाता है? तो ये दुनियावी असबाब होते हैं। एक चीज़ सब, जैसे तकदीर की दो किस्में हैं, एक तकदीर है मुबरम, वो जो हकीकत है, दूसरी है मुअल्लक, लटकी हुई है, ये असबाब के साथ ख़ास होती है। खैर, ये इल्मी बहस है, वहाँ जाना भी मकसूद नहीं है। मकसद ये है कि जादू के ज़रिए इंसान को अंधा कर दिया जाता है, इसमें कोई दो राय नहीं, कोई वो बात नहीं कि जादू के ज़रिए कोई इंसान किसी की बिनाई ना ले सके। जादू के ज़रिए इंसान की बिनाई ली जा सकती है, उसको अंधा कर दिया जा सकता है, और ये इस तरह के मार्केट में केसेस मौजूद हैं जिसके ज़रिए लोग अंधे हुए हैं, आँखों की बिनाई कदरे कदरे काम हुई। अच्छा, इसका जादू का ये एक
جو علامات کیا ہے، ایک علامت یہ ہے کہ فوراً آنکھیں ختم نہیں ہوتی، بلکہ پہلے نظر کمزور ہوتی ہے، پھر اس سے زیادہ کمزور ہوتی ہے، اس طرح لینس ڈلتے ہیں، آخر کار وہ بندہ کوئی نہ کوئی اس طرح کی خطا یا کوئی ایسی ڈاکٹر سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے میڈیسن میں، یا کچھ ایسا ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ انسان آنکھوں کی بینائی سے محروم ہو جاتا ہے۔ یہ جادو مارکیٹ میں اتنا اگرچہ زیادہ نہیں ہے، لیکن اس کی حقیقت تو ہے، اور اس کے ذریعے اس طرح کے کام لیے جا رہے ہیں۔ اب یہ جادوگر کرتا کیسے ہے؟ یہ سفید، بالکل سفید ایک پتھر ہوتا ہے، اس کے اوپر مخصوص قسم کی لکھائی کر کے کچھ مخصوص نشان بنائے جاتے ہیں، کچھ کوڈنگ کی جاتی ہے۔ ان مخصوص نشان اور کوڈنگ کو ایسا کرتے ہیں، کسی ایسے گڑھے کے اندر دفن کر دیتے ہیں جہاں روشنی کا کوئی وجود نہ ہو، بالکل اندھیرا ہی ہو، اور اس کے اوپر پھر پیچھے سے پڑھائی شروع کر دیتے ہیں۔ اس کی تاثیر کیا ہوتی ہے؟ اس کی تاثیر یہ ہوتی ہے کہ اگلے بندے جس کا ٹارگٹ کیا جا رہا ہوتا ہے اس کے اوپر اس کے اثرات مرتب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ سر دردی اس کو شروع ہو جاتی ہے، سر دردی بہت سخت قسم کی ہوتی ہے، بعض دفعہ میڈیسن سے بھی آرام نہیں آ رہا ہوتا۔ وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ یہ علامات ہوتی ہیں، یہی جادو ہوتا ہے۔ اگر آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اچھا دنیا میں تو کئی بندے ایسے ہیں جن کی نظر کمزور ہو رہی ہوتی ہے، تو اس کے پیچھے کیا جادو ہے؟ ضروری نہیں ہے کہ ہر نظر کمزور ہونے والے کے پیچھے جادو ہو، لیکن ایسی ایک مارکیٹ کے اندر حقیقت ہے جس کا میں نے آپ کے سامنے اظہار کر دیا ہے۔ اب اس کے علاج کی طرف چلتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ پتھر کس جگہ کے اوپر دفن ہے، وہاں سے کیسے نکالیں، اس کو ڈسپوز کیسے کریں، اس کے اثرات کیسے ختم کریں؟ اس میں آپ نے گھبرانا بالکل نہیں ہے۔ ایک تو گھبرانا سیاسی ہوتا ہے نا، تو سیاسی لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، وہ والا نہیں گھبرانا، حقیقت میں آپ نے نہیں گھبرانا۔ اب اس کے علاج کیسے کیا جائے؟ وہ بہت آسان ہے۔ وہ علاج اس کا یہ ہے، قرآن مجید کی ایک آیت ہے، اللہ نور السماوات والارض مثل نورہ اللہ نور السماوات والارض، بس یہاں تک آپ نے اس آیت کا اس حصے کو آپ نے پڑھنا ہے 72 مرتبہ، اور آنکھوں کے یہ والی جگہ جو ہے، ہاتھوں کے ذریعے اس جگہ کے اوپر ایسے مساج کرتے رہیں، پھر آنکھوں کے اوپر ایسے گول دائرہ سا بنا دیں۔ جب 72 مرتبہ پورا ہو جائے دائرہ جب یہ 72 مرتبہ پورا ہو جائے، آپ نے پھر سورۃ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلی ربک فارغب۔ اس صورت کو آپ نے ٹوٹل 7 مرتبہ تیل کے اوپر دم کر کے رات کو روزانہ وہی تیل لگانا ہے، اور روزانہ 7 مرتبہ یہی صورت پڑھنی ہے۔ اس ہوتے ہوئے سر کی مالش کر لیں، اور آنکھوں کے اوپر جو بال ہیں یہ والے بال، ان کی بھی آپ مالش کر لیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو 11 دن کے اندر اندر یہ جادو کے اثرات آپ کی آنکھوں سے بالکل دور ہٹ جائیں گے، اور آپ کی بینائی واپس آ جائے گی اللہ کے فضل و کرم سے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔